बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ मैं कराची डाउन सिंड्रोम प्रोग्राम की पहली कॉन्फ्रेंस उन्होंने डाउन सिंड्रोम के हवाले से जो की है वो तो प्रोग्राम चल रहा है, रात को 10 बजे तक गालिबन ये कॉन्फ्रेंस चलेगी। उसका समझे इफ्तिताह किया है मेरे यानी हुकूमत सिंध का KDSP के साथ कोई 2-2.5 साल पुराना शुरू हुआ था हमारी एसोसिएशन। और ये जो डाउन सिंड्रोम के साथ बच्चे हैं उनके लिए इनकी ऑर्गेनाइजेशन है। और आज जैसे बताया मेरे साथ अली अल्लाह वाला हैं जो इसके फाउंडर हैं, और उन्होंने बताया कि जब हमने शुरू किया था तो इन्हें 10 बच्चे भी नहीं मिल रहे थे जिनकी फैमिलीज़ इकट्ठे आ सके, और आज इस वक्त इनके पास 2000 की फैमिली है टोटल जिनके बच्चों के साथ ये काम कर रहे हैं। और इस वक्त भी इनको तकरीबन 400 की वेटिंग लिस्ट है बच्चों की, जो वन एरिया और बाकी एरियाज़ में अलग वेटिंग लिस्ट है, एक ही जो इनको होती है पढ़ाने के लिए। और मैंने इनसे कहा है कि इंशाल्लाह ताला हम पहले भी करते रहे हैं सपोर्ट, और मैंने तो बड़े खुले तरीके से कहा है कि आप रिसोर्सेज यानी पैसे की फ़िक्र ना करें इसके लिए। हमें इशू ही है कि हमें ह्यूमन रिसोर्स नहीं मिलती, वो लोग पैशन के साथ नहीं मिलते जो ये काम कर सकें, और जहाँ हमें नज़र आ जाते हैं मिल जाते हैं। हमारी हुकूमत का यही कोशिश होती है कि हम उनको पकड़ लें और उनसे हम काम लें और उनको फुली सपोर्ट करें। सिंध हुकूमत ने, सिंध असेंबली ने एक कानून बनाया हुआ है जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ का, और उसके अंदर उनके राइट्स अभी अंदर आपने पता नहीं सुन सके या नहीं, डॉक्टर फैसल बारी थे लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस के, वो अपना मुकालमा पढ़ रहे थे तो उन्होंने बताया कि ये पहले शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पीपल विद डिसेबिलिटीज़ के लिए शुरू किया था कि उनके राइट्स हों, उनको कोई खैरात या कोई उनके लिए ऐसे नहीं किया जा रहा, बल्कि उनकी राइट्स हैं वो उनको पूरे कीजिए। हुकूमत सिंध ने उसी पे आगे चलते हुए ये कानून बनाया है। हमारे अपने भी सेंटर्स हैं, बट उसके साथ साथ हमें पता है कि प्राइवेट सेक्टर में ख़ास तौर पे जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ये काम कर रही हैं, उनको हम अगर मदद करें तो हम ज़्यादा बेहतर काम भी कर सकते हैं। और इसी सिलसिले में आज इन्होंने बताया कि इनके इस वक्त 2 सेंटर्स कराची में हैं, एक इस्लामाबाद में है, एक हैदराबाद में शुरू करने प्लान कर रहे हैं, और एक और सेंटर कराची में। तो मैंने अली से और ताबिश जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं KDSP के, उनके साथ ये कमिट किया है कि हुकूमत सिंध की तरफ से जो भी इनको सपोर्ट चाहिए होगी वो मिलेगी। और इसके साथ साथ हमने एक और चीज़ भी डिस्कस की है कि ये सेंटर्स हम कितने खोल सकते हैं। ये मसला हर गांव, हर देहात, हर कस्बे में है। तो KDSP इस पे काम कर रही है कि एक ऐप बनाए, जो कि आजकल ये असिस्टिव टेक्नोलॉजीज़ बहुत ज़्यादा हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स के थ्रू आप काम कर सकते हैं, और ये ऐप अवेलेबल करें लोगों को। और मैंने इनसे कहा कि फिर हमें सिर्फ एक काम करना होगा कि हर छोटे टाउन, बड़े टाउन में 1-2 लोग ट्रेन करने होंगे जो इस ऐप को उन बच्चों को पढ़ा सकें उसके थ्रू। और उसी तरीके से हमने जो एक नॉट रिलेटेड टू दिस लेकिन जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन है उसके लिए एक प्रोग्राम शुरू किया है, टीच द वर्ल्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ। और वो करती क्या है कि उन्होंने 25 बच्चों की एक क्लास एक कमरे में, और दिन में वो 4 सेशंस करते हैं, तो 100 बच्चे उस एक कमरे में पढ़ाते हैं। और उनके लिए सिर्फ ये किया है, वो असिस्टिव उनके पास जो ये पैड्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट्स जिन्हें कहते हैं, वो हैं इनके पास, और उसके थ्रू वो 100 बच्चे, और इस तरीके के 100 स्कूल हम खोल चुके हैं इस वक्त तक। और ये हमने शुरू किया था पिछले, मुझे याद है जब पिछली टर्म थी उसके, आप लोगों को शायद किसी को याद हो कि नहीं याद हो, 3 अगस्त 2023 को पहले स्कूल मैंने इनाग्रेट किया था, और मैंने इनसे कहा था कि साल में 100 पूरे कर दें, और वो 100 पूरे किए हैं। इवन केयरटेकर के ज़माने भी उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है। और उन बच्चों को मैंने देखा है कि कुछ हफ्तों, ये वो बच्चा है जो 7, 8, 9 साल का है जो कभी स्कूल नहीं गया, और वो 2 या 3 हफ्ते बाद
وہ میتھ بھی کرنا شروع کرتے ہیں. اس لیے بچوں کا یہ ہے کہ آپ اس کو یہ جو آپ نے دیکھو گے آپ نے اپنے بچے آپ کے فون چھین کے ان پہ کام کرتے ہیں, تو یہ ایسی چیزیں اتنی سہولت آ گئی ہے کہ آپ کو کم انویسٹمنٹ کے ساتھ آپ زیادہ آؤٹ ریچ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ KDSP کے ساتھ, اور میں نے ایک اور بھی ان سے ذکر کیا ہے, ہماری جو انکلوسیو سٹی ہے جو ملیر ایکسپریس وے کے ساتھ بنا رہے ہیں, اس کے اندر بھی ہم چاہیں گے کہ KDSP ہماری پارٹنر بنے. ہم ان کو جگہ دیں گے ادھر, انشاءاللہ وہ ریسورسز بھی اویلیبل کریں گے کہ ایک بڑا سینٹر بنا کے دیں, جو کہ اور ابھی بات کی وہ ہب اینڈ اسپوک کانسیپٹ کے مین سینٹر, وہ میرے خیال 4 یا 5 ایکڑ پہ ان کا مین سینٹر ہو, اور پھر وہ کراچی شہر میں بھی اور صوبہ سندھ بلکہ پورے پاکستان میں اس کے اسپوکس ہوں, جہاں پہ وہاں پہ ایک ٹریننگ بھی کرائیں, اور وہاں سے لوگ ٹیچرز جا کے ایسے بچوں کو جن کو خاص ضرورت ہوتی ہے ان کو وہ ٹرین بھی کریں. اور ان بچوں کے لیے ہماری ضروری ہے, جو اندر مکالمہ بھی پڑھے تھے ڈاکٹر فیصل, کہ ان کو ہم نے انکلوسیو ایجوکیشن, مین اسٹریم ایجوکیشن میں لے جانا ہے, کہ وہ بچہ ایک نارمل اسکول میں پڑھے. نارمل اسکول والا بچہ جو ہے وہ یہ اسپیشل جو بچوں ود ڈسیبلٹیز کے ساتھ کام کرے, تاکہ معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ وہ رہنا سیکھیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ حکومت سندھ کی یہ کوشش رہے گی, اور میں مبارکباد بھی دیتا ہوں KDSP کو, ان کی 10 سال کی اس جرنی, 10 سال پورے ہوئے ہیں اس ترقی میں, اور یہ کمٹ بھی کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کا ساتھ دیتے رہیں گے. CM صاحب بہت اچھا کام ہے, مگر لازمی آپ کو پتہ ہے کچھ اور سوال بھی ہیں آپ کی اجازت سے اور مہمانوں کی اجازت سے. آج سر ایک ایونٹ ہوا ہے, چیف جسٹس صاحب کے الوداعی ایک تقریب تھی, اس میں 2 سینئر ججوں نے شرکت نہیں کی. عام لوگوں کا خیال ہے کہ ججوں میں ہی تقسیم ہے. دوسرا یہ کہ کچھ رہائیاں ہوئی ہیں, میں نام لے لوں یا آپ کہیں تو نام لے لیتا ہوں, یعنی بشرا بی بی کی رہائی ہوئی ہے, بانی PTI کی بہنوں کی رہائی ہوئی ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس ترمیم کے بعد جو ہے کچھ ڈیل اور ڈھیل کا چکر بھی ہے. آپ کیونکہ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں اور اس پورے معاملے میں انوالو بھی تھے, تو آپ اس بارے میں کیا تبصرہ کریں گے؟ دیکھیے, سب سے پہلے تو یہ پہلے بار نہیں ہوا کہ کوئی جج نہیں آیا کسی تقریب میں. اگین جوڈیشری کی بات ہے, میرا نہیں کام ہے کہ اس میں انٹرفیئر کرو. آپ کا دوسرا سوال بھی جوڈیشری کے حوالے سے, ان کو اگر ریلیز کیا ہے, بیل دیے, تو جوڈیشری نے دی ہے. اس میں مجھے نہیں پتہ کہ جوڈیشری کیسے اس ڈیل اور ڈھیل کے دائرے میں آئے گی. میرا نہیں خیال ہے کہ ایسی کوئی بات ہے. تو عمران خان رہا ہو جائے گا, آپ کا خیال ہے اسی چکر میں؟ اگین جوڈیشری میں ایک سوال کروں میں بھی. آپ نے ہی ایک کمیٹی بنائی تھی, بڑا ایک اچھا انیشیٹو لیا تھا. 12 اکتوبر کا جو واقعہ ہوا تھا, آپ نے ایک انکوائری بنائی تھی لوگوں پہ, خواتین پہ تشدد کی, لیکن اس میں ہوا یہ ہے کہ صرف کچھ SHOs کو ہٹایا گیا. بڑے وہ انکوائری میرے پاس آ گئی ہے, ابھی کمپلیٹ ہو گیا, اور اس پہ آگے جو ایکشن ہوگا اس میں ایک چیز ضرور ہوگی. میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں, آپ کو اچھا لگے یا برا لگے, جو قانون کی پاسداری نہیں کرتا ہے اس کو بھی تو کچھ سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ سچویشن لاتے کیوں ہیں. کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اگر حکومت کوئی قانون بناتی ہے یا کوئی چیز کرتی ہے, ہاں ہمارے آئین کے مطابق پرامن احتجاج کرنے کے لیے سب کو اجازت ہے, اس کے لیے ایک ساتھ قانون بھی ہے کہ آپ نے پرمیشنز لینی ہے. تو یہ چیز بھی دیکھنی پڑے گی ہمیں کہ آپ اس سچویشن میں لے آتے ہیں اور پھر ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ایکشن لے. تو یہ تھوڑا سا اس پورے پیراہے میں اس کو میں دیکھوں گا ضرور.